मुबारकबाद हो इमरान खान को। मोहम्मद बिन सलमान ने इनकार कर दिया पाकिस्तान आने से। तो मैं इमरान खान से पूछता हूँ कि अब आपको ठंड पड़ गई है? ये फरलॉन्ग मार्च, ड्रामा मार्च, ढोंग मार्च, ये सब कुछ जो है कि तबाही का वो एक मिंबा है पाकिस्तान के लिए। उस शख्स ने पाकिस्तान को इंतहा का नुकसान पहुँचाना है। अभी भी बंद कमरों में पाँव पकड़ने का सिलसिला जारी है। जी वहीं पे। मैं कोई नजूमी तो नहीं हूँ, लेकिन इस मुलाकात का नतीजा मैं आपको अभी बता देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को बहुत बहुत मुबारक हो। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर उस शख्स को मुबारक हो जो इस दिन की दुआ कर रहा था। मोहम्मद बिन सलमान ने इनकार कर दिया पाकिस्तान आने से, क्योंकि ये लॉन्ग मार्च को इतना ज़्यादा प्रोलॉन्ग कर रही हैं। ये फरलॉन्ग मार्च, ड्रामा मार्च, ढोंग मार्च, ये सब कुछ जो है कि आप ये कहते हैं जी 21 के दिन तो हमने पहुँचना है इस्लामाबाद, और 21 को ही आना था वो वली अहद ने, और उसने आके 4.5 अरब की सिर्फ एक रीशेड्यूलिंग करनी थी कर्जों की। उस बाद उसने तकरीबन 19 अरब डॉलर की एक ऑयल रिफाइनरी का करना था ऐलान गवादर के अंदर, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, और सिर्फ कोई 1,00,000-1,50,000 पाकिस्तानियों को नौकरी का वो पैकेज लेके आ रहा था। लेकिन खैर कोई नहीं, इमरान खान के तो बच्चे आते हैं तो उनको प्रोटोकॉल मिलता है और वो वापस चले जाएंगे। उनकी नेशनलिटी बाहर की, उनके पैसे बाहर, उनके सब कुछ बाहर। वो तो यहाँ पे मरने के लिए तो दूसरों के बच्चे हैं। यहाँ पे इक़्तिदार में जो हमें मुश्किलें उन्होंने दी अपने, और इक़्तिदार के बाद जो मुश्किलें दी, जब भी इमरान खान ने लॉन्ग मार्च किया, पहले चाइना के प्रीमियर का दौरा जो है वो कैंसिल हुआ, अब ये कैंसिल हो गया। मुबारकबाद हो इमरान खान को कि तबाही का वो एक मिंबा है पाकिस्तान के लिए, कि वो हुकूमत में हो या अपोजिशन में, दोनों सूरतों में उस शख्स ने पाकिस्तान को इंतहा का नुकसान पहुँचाना। बहरहाल ये पाकिस्तान में कुर्सी और इक़्तिदार का खेल एक संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुका है, और कोई भी पाकिस्तान के मफादात के बारे में, अवाम की मुश्किलात के बारे में सोचने को तैयार ही नहीं है। सब खेल खेल रहे हैं मुल्क की सालमियत पे, सब खेल खेल रहे हैं मुल्क की तकदीर से, सब खेल खेल रहे हैं मुल्क के मुस्तकबिल से, सब खेल खेल रहे हैं गरीबों की सिसकियों से, सब खेल रहे हैं लोगों की बेबसी से, और इस खेल में मुल्क का नाकाबिल तलाफी नुकसान हो रहा है। आपको मैं बुरी खबर तो मैं आपको दे चुका हूँ, ये तो अभी शुरुआत है, ये शुरुआत है। इमरान खान का धरना रहेगा अगर इसी तरह, तो आप ऐसी बहुत सी खबरें जो हैं आप वो सुनते रहिएगा, फिक्र ना करें। बहरहाल अब हो क्या रहा है कि सऊदी अरेबिया चाइना के साथ मिलकर ये रिफाइनरी लगा रहा था, लेकिन कौम से यहाँ पे धोखा हो रहा है। कभी धोखा होता है नए पाकिस्तान के नाम पे, कभी धोखा होता है रियासत मदीना के नाम पे, कभी धोखा होता है हकीकी आज़ादी के नाम पे, और धोखों का ये एक बहुत बड़ा सिलसिला अपनी आबोताब से जारी है। नवंबर का दूसरा हफ्ता ख़त्म होने को है, पाकिस्तान की सियासत हमेशा की तरह एक बंद गली में फंस गई है। इमरान खान ने फैसला कर लिया कि बिला नागा किसी गोरी एंकर के सामने बैठ के अपना और इस मुल्क का मजाक लाजमी उड़वाना है। इमरान खान ने मुल्क को उस नए जो पहुँचा दिया कि अब अमरीका के सबसे बड़े अखबार पाकिस्तान की सालमियत पे उंगलियां उठा रहे हैं। लॉन्ग मार्च शार्ट होता हुआ छोटी छोटी जलसियों में तकसीम हो गया, पतली गली की तलाश में शहर शहर खार हो रहा है, क्योंकि इमरान खान ने तो अभी तक सोचा ही नहीं कि उसका होना क्या। अभी भी बंद कमरों में पाँव पकड़ने का सिलसिला जारी है। जी वहीं पे उन्हीं के पैर पकड़ता है जिनको आके बाहर तड़ी देता है। बड़ी तयनाती से सियासी हवाएं गर्म हो रही हैं, सियासी गरमाइश लंदन तक पहुंच गई है। शहबाज शरीफ अचानक लंदन में बीमार पड़ गए। शहबाज शरीफ की बीमारी की असल वजह जिस्मानी बुखार है या सियासी बुखार, ये तो वही बता सकते हैं। बहरहाल लाहौर में आज एक कौन सी अहम मीटिंग होने जा रही है, इमरान खान का इंटरव्यू करने वाली एंकर्स को धमकियाँ कौन दे रहा है, और अमेरिका के सबसे बड़े अखबार पाकिस्तान को एक बड़ा खतरा क्यों कह रहे हैं, इस पर आज बाद में बात करूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा। इमरान खान या इनकी जमात को जो शख्स आईना दिखाता है, या तो उसे गद्दारी से लिंक कर दिया जाता है या उसको मूल दुश्मन करार दिया जाता है। दिन रात इमरान खान की शान में कसीदे पढ़ना, उसको वलीउल्लाह साबित करने वाले तहरीक इंसाफ के ट्रोल्स जो हैं पाकिस्तानी सहाफ़ियों को तो एक अरसे से गालियों के जरिए चुप कराते आए हैं, इसलिए हमेशा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दरबारियों का टोला सामने बिठाया होता है, जो लिखे हुए बताए हुए मनपसंद सवाल उनके सामने पूछता है और वाह वाह करते कमरे से निकल आता है। इस बार इनका प्लान जो है बैनुल अक़वामी सहाफ़ियों से वो सही नहीं पड़ा। इनका पाला उन लोगों से पड़ गया जो इनके यूट्यूबर्स के अंडर नहीं आते, जो ना तो इनके झूठ सरेआम खोलते हुए कतराते हैं, ना ही इनके लिखे हुए स्क्रिप्ट पढ़ते हैं। कल जब DW की एक एंकर वो मेलिसा चैन ने इमरान खान के झूठ को बेनकाब किया, और कोई नई बात नहीं, कितने लोग कर चुके हैं। उन्हें एक ऐसा लीडर कहा जो सिर्फ अपनी मकबूलियत के नशे में मुल्क को तबाही की तरफ ले जाते हैं। अदम सबूत की वजह से उन्हें शर्लक होम्स कहा तो सारे तहरीक इंसाफ के ट्रोल्स उसके पीछे पड़ गए।
کل میں نے خود بے حیائی اور ہٹ درمی کی ایک انتہا دیکھی، کیونکہ کچھ لوگ اسے قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہے تھے۔ ایسے لوگ بھی تھے جو اس اینکر کو جنسی زیادتی کی دھمکیاں تک دے رہے تھے، یہاں تک کہ اس کو ٹویٹر پہ اپنا کامنٹ سیکشن بند کرنا پڑ گیا۔ پھر اس نے وضاحت بھی دی کہ وہ اس لیے کامنٹس آف کرے کیونکہ اسے جنسی اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ تو میں عمران خان سے پوچھتا ہوں کہ اب آپ کو ٹھنڈ پڑ گئی ہے؟ سمجھ آ گئی ہے اب آپ کو؟ اب زمان پارک میں اور بنی گالہ میں سکون ہے؟ کیونکہ آپ کی تیار کردہ نسل جس کی تربیت کے بارے میں آپ فخر سے بتاتے ہیں نا، کہ وہ پاکستان کے بجائے پوری دنیا کے صحافیوں کو قتل کرنے اور عصمت دری کرنے کی دھمکیاں دے رہی ہے۔ پاکستان کے صحافیوں کو تو لفافے کا ٹیگ لگا دیا گیا، کیا اب انٹرنیشنل صحافیوں کو بھی اسی طرح کے القابات دیے جائیں گے نا؟ کیونکہ اس پارٹی میں اختلاف کی تو کوئی اور گنجائش ہے ہی نہیں۔ یہاں جو جتنا بڑا بدزبان ہے، جتنا گستاخ ہے، جتنا بڑا ڈرامے باز ہے، اس کی اہمیت اتنی ہی زیادہ ہے۔ جو اختلاف کرے وہ چاہے اکبر اس بابر ہو، وہ چاہے فیصل واڈا ہو، حامد خان ہو، فوزیہ قصوری ہو، جہانگیر ترین ہو، میجر خرم ہو، وہ سب کے سب جھوٹے اور باقی خوشامدیوں کا ٹولہ سچا۔ پارٹی چیئرمین کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ پہلے تو ہم سمجھتے تھے شاید عمران خان یو ٹرن لینے کے بعد 2-4 ہفتوں کی بریک لیتے ہوں گے، لیکن اب تو صبح الگ بیان ہوتا ہے، شام کو الگ بیان ہوتا ہے، دوپہر کو الگ بیان ہوتا ہے، رات کو پتہ نہیں کیا سوچتے ہیں۔ آرمی چیف کے معاملے پہ آپ گزشتہ ایک ہفتے کے بیانات دیکھ لیں۔ صبح جیسے ہی یہ ناشتے سے فری ہوتے ہیں، کوئی صحافی ملنے آتا ہے، اسے کہتے ہیں مجھے آرمی چیف کی تعیناتی پہ کوئی مسئلہ نہیں۔ دوپہر کو کھانے کے بعد جب لانگ مارچ میں تقریر کرنے بیٹھتے ہیں تو اسی تعیناتی پہ 100 طرح کے سوال اٹھاتے ہیں۔ جنگ میں اسد عمر کہتے ہیں کہ جی عمران خان کو آرمی چیف کی تعیناتی سے کوئی مسئلہ نہیں، اور دوسری طرف شاہ محمود قریشی کے قافلے میں آرمی چیف کے خلاف نعرے لگوائے جاتے ہیں۔ اور یقین مانیں یہ ایک ہی پارٹی ہے۔ عمران خان اب بھی پوری کوششوں میں ہے کہ کسی نہ کسی طرح مفاہمت کا کوئی راستہ نکل آئے، لیکن اس صورت میں جب ان کی غیر آئینی مطالبات کو تسلیم کر لیا جائے۔ صدر عارف الوی بھی پوری کوشش میں ہے۔ آج بھی صدر عارف الوی لاہور میں ہے، ایک اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ اس کے بعد صدر عارف الوی نے زمان پاک جانا ہے اور عمران خان کے سامنے ساری باتیں رکھنی ہیں۔ میں کوئی نجومی تو نہیں ہوں، لیکن اس ملاقات کا نتیجہ میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں۔ عمران خان رات کو پھر ایک بیان دیں گے کہ مجھے آرمی چیف کے معاملے پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور جیسی صبح ہوگی، جیسی دوائی کا اثر تھوڑا کم ہوگا، تو پھر سوشل میڈیا کے ٹرولز کوارٹر جاری ہو جائیں گے۔ شاباش میرے بھونکنے والے کتوں، شاباش، بھونکنا شروع کر دو۔ اداروں پہ ملامت کرنے کا سلسلہ جاری رکھو، یہ کسی صورت نہیں رکنا چاہیے جب تک حقیقی آزادی کے بجائے ہمیں کوئی حقیقی چور دروازہ دکھا کر اقتدار کا راہ نہ ہموار کر دے۔ گزشتہ 6 مہینے میں پاکستان کی امیج کو جس طرح سے نقصان پہنچا، اس کا تو ایک عام آدمی تصور نہیں کر سکتا۔ اس کے آفٹر شاکس ایک لمبے عرصے تک پاکستان بھگتنے والا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل دنیا کے سب سے بڑے اخباروں میں سے ایک ہے۔ وہاں تک عمران خان کے انتشار اور انارکی کے چرچے پہنچ چکے ہیں۔ صرف عمران خان کی چرب زبانی کی وجہ سے آج پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پہ سوال کھڑا کر رہے ہیں۔ وہ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور دوسرے ممالک کو چاہیے کہ پاکستان میں ہونے والے انتشار اور عدم استحکام کے لیے تیار رہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک اٹامک اسٹیٹ ہے۔ دشمن ممالک تو یہ موقع ڈھونڈ رہے ہیں کہ پاکستان میں انارکی پیدا ہو، پاکستان میں عدم استحکام ہو، جس سے فائدہ اٹھائے۔ اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاس ایک اتنا پاپولر لیڈر ہے جو ہر دوسرے دن یہ موقع فراہم کر رہا ہے۔ پہلے صرف پاکستان کے اندر یہ فراہم کر رہا تھا، اب انٹرنیشنل فورم سے بیٹھ کے پاکستان کی سالمیت اور اس کے اداروں پہ سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم کسی صورت اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، اداروں پہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، اور اپنے علاوہ ہر شخص کو ویلن بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ اس میں ہمارے حکمرانوں کا بھی مسئلہ ہے، کیونکہ میں نے اندازہ لگایا کہ انہوں نے کسی صورت کسی چیز کو سیریس لینا ہی نہیں۔ آپ ان کا غیر سنجیدہ رویہ دیکھیں کہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم 3 دن سے لندن بیٹھا ہوا ہے، اور جب میڈیا کے سامنے آتے ہیں تو کہتے ہیں میں ادھر گپے مارنے آیا ہوں، میں تو ادھر لنچ کرتے آیا ہوں۔ کل انہوں نے واپس آنا تھا، اچانک جب ایئرپورٹ کے قریب پہنچے تو انہیں یاد آیا کہ ان کو تو بخار ہو گیا۔ میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہیں ڈر کس بات کا۔ ایسا کون سا فیصلہ ہے جو ان سے زبردستی لیا جا سکتا ہے؟ پہلے لیڈر اور اس کی بیٹی باہر بیٹھے ہوئے، کیا یہ کام نہیں ہے؟ جو اب خود بھی باہر ٹک گئے۔ ملک کو کون چلا رہا ہے؟ لوگوں کے مسائل کون حل کرے گا؟ کیا یہ ملک ان کی عیاشیوں اور سیاستوں کے لیے ہے؟ میری اطلاع کے مطابق تو ان کو سیاسی بخار ہے، کیونکہ ابھی تک آرمی چیف کی تعیناتی کا فیصلہ نہیں ان سے ہو پا رہا۔ بڑی بڑی ملاقاتیں ابھی جاری ہیں، اور بلا وجہ اس معاملے کے ساتھ پوری قوم کو آبسیشن ایک کرا دیا گیا ہے۔ لیکن اب کیا ہونے جا رہا ہے واللہ العالم۔ اللہ تعالیٰ بس اس ملک پہ رحم کرے، کیونکہ ہمارے سارے سیاستدانوں نے سوچا ہوا ہے کہ انہوں نے تو اس کو کہیں کا نہیں چھوڑنا۔ مجھے اپنی رائے دیجیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔